सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई सोख चौरस के सल करतदा आयत आई ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ुल मुबीन दा जिक्र दे ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ुल मुबीन सोख चौरस के सल करतदा आई अल्लाह और तसलूर इनाम और कई यो दादे च फकीरी बे खत्मश दे ब फकीर की गिना चाहता ब मुख्ताज नहीं रे आसान वजीफा ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ुल मुबीन सल करते वाए रस के बराबर वही यो इनाम दादे च अल्लाह बद चाहता न मुख्ताज कई कार बद रवानी दम नंबर कमाल पके दादे छिद खबर सख्ती न बे अल्लाह साथी दा खबर चिकम सख्त शपदा रसूलुल्लाह मुबारक उम्मतियानो तवाई ए जमा उम्मतियानो दुश पेदर नईरी निशी गोरा यवा शपा जि सबा क़यामत की यो नन का मशपदा दाड़े र सख्त दा अल्लाह दे रबानी आसान है दोम दा कबर स्पदर नहीं रनिशी दा अवल स्पच दा मळे कबर तलाल शी नो दाडेर दा वहशत्ता दाडेर दा जान लवालिदा सड़े चरा पुरत शियो दा सरे बपुरत तिगा लगी आओ माजगे कारू की चिदा हो खबर दे नो दाडेर सख्त वक्त है देवजन जमुंग शरीयत वाई कस्ता सोपलार या औरोर या खपल मुमलशो टोल दा कबर न मराज गलई पकार दादे चे कबर सर उधरी गई दुमरा अंदाजद दे कबर सर ईसार शई चूख अलाल शी औ दागे वखे टोटे टूटी शी औ ब्या वखे तकसीम शी रसूलुल्लाह मुबारक फरमाई दुमरा बई सारे गई ददी मड़ी सरा ज़कत च ददी खबर सरा दी मड़ी सरा वलाड़े औ दत मलाइक राजी औ तवर तवलाड़े नस्ता ददी वजूद सरा स्ता ददी हुजूर सरा दाग ज़ुड़क लकीगी और मजबूतीगी नागा डेर सान लवाले त्रे न खत्मीगी और द कबर अगर वहशत पे कमीगी रसूलुल्लाह मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई दुमरा चपलार मुमर्श रोर मुमर्श शोक मुमर्श राजगल इत्मा दुमरा अंदाजा वर सर इसार सही कि उखरावनी से वाला लेके और पुस्तक के ट्यूबा से वखे बोटे बोटे के और बिया वखे तकसीम के दुमरा अंदाजा इसार सही दुमरा अंदाजा के अगर न सवाल और जवाब उशी यो हदीस के दार आगली दी रसूलुल्लाह मुबारक फरमाई कम सड़े च वफात शी औ खबर के मुखाख कम खबर न मराज गलई खबर सरा वर्ता उधरे गई वर्ता हुआ ये वफलानिया उस बदर त मलाइक राजी ताना बद्री पुख्तने कई दर तवाई बमर रब्बुका वमा दीनो का वमन नबियों का तो न डारशे द अवल सवाल जवाब बवर के चताते हुए मर रब्बो का तब औरते रब्बी अल्लाह चदरते हुए वमा दीनो का डारेगा मां तब औरते दीनी अल इस्लाम जमा दीन इस्लाम दे चदना पुख्तने का वमन नबियों का नबी दे सोक दे डारेगा मां तवर तवाया नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दायो सहाबी वफात के दो बच्ची पदे हदीस अमल का बे पखोब के वली दो वर्तवे बचिया अल्लाह दे दरत जन्नतुल फिरदौस नसीब की सच्ची तासो कब्र के की खुम और कलमात रूह रागे और दा सर में पदी तिगा लगे दो
یو حیبت را باندې راغی چې ما نه هر شی هیر شو. بچیه که تا راته د دې سوالونو جوابونه نه وی ښودلی، ما نه قصه خرابه وه. الله دې اعلی جنت درکي چې ستا دا خبرې مې واورېدې او سوالونه او جوابونه مې واورېده، نو ملائکو ته مې په زړورتیا جواب ورک. نو د قبر شپه دا ډېره سخته ده. څوک چې دا وایي لا اله الا الله الملک الحق المبین سل کرتا، نو دویم انعام دا دی چې د قبر دا ځان لوالی به الله پکې اسانۍ او د دې نه به ساتي ورځ کې سل کرتا. دریم نمبر دا چې دا ورځ کې سل کرتا وایي د زمانې غټ مالداره به دی. څلورمه دا چې کله د جنت دروازې ته ورسېدې، هغه کړۍ چې ده هغې ته هر څوک ګوتې نشي وړی. دې کلمه کې دا کمال دی چې تا هره ورځ سل کرته ویلي، نو ته به په د دې کلمې د برکته هغه د جنت دروازې کړۍ ټکولی شي. نو دا زده که یو دا وایه